बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन वसीला। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। लक़द जअत रुसुलु रब्बिना बिलहक्कि सुम्मा क़ुल अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलामु अलैका या खातमिन नबीय्यीन, अस्सलामु अलैका या सय्यदल मुरसलीन, अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या सय्यदल वसीय्यीन, अस्सलामु अलैका या काइदल गुर्रिल मुहज्जलीन, अस्सलामु अलैका या इब्ना फातिमता सय्यदतिन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका व अलल अइम्मति मिन वल्दिका, अस्सलामु अलैका या वसी अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका अय्युहस सिद्दीकुश शहीद, अस्सलामु अलैकुम या मलाइकतल मुकीमीन फी हाज़ल मकामिश शरीफ, अस्सलामु अलैकुम या मलाइकत रब्बिल मुहद्दिकीन बेकब्रिल हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम मिन्नी अबदन मा बकीतु व बकियल लैल वन नहार, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अब्दुका व इब्नु अब्दिका व इब्नु अमतिकल मुकिर्रु बिल किर्रिक व तारिक लिल खिलाफ खैलैकुम वल मुआली लिवलियकुम वल मुआदी लिआदुविकुम कसद हरमका वस्तजार बिमशहदिका व तक़र्रबु इलैका बिकस्दिका अअदखुलु या रसूलल्लाह, अअदखुलु या नबी अल्लाह, अअदखुलु या अमीरल मोमिनीन, अअदखुलु या सय्यदल मुरसलीन, अअदखुलु या फातिमतु सय्यदतु निसाइल आलमीन, अअदखुलु या मौलाया या अबा अब्दिल्लाह, अअदखुलु या मौलाया या इब्न रसूलल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहिल वाहिदिल अहदिल फर्दिस समदिल्लज़ी
هداني لولايتك وخصني بزيارتك وسهلي صدقك. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا سار الله وابن ساره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرزيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلام الشامخة والأرحام المتحرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولتلبسك من مدلمهات ثيابها. وأشهد أنك من دائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي. أشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن بإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وكلبي بكلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. صدق الله العلي العظيم.